बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम यस्सरनल क़ुरआन क़ायदे की इब्तिदा कर रहे हैं। पहला सबक हम हुरूफ़ मुफ़रदात के मुताल्लिक़ पढ़ेंगे, जिसको हुरूफ़ तहज्जी भी कहा जाता है। हुरूफ़ तहज्जी शुरू करने से पहले हम आपको नुक्ते की पहचान करवाते हैं। नुक्ता की पहचान: एक नुक्ता, दो नुक्ते, तीन नुक्ते, एक नुक्ता ऊपर, दो नुक्ते ऊपर, तीन नुक्ते ऊपर, एक नुक्ता नीचे, दो नुक्ते नीचे। अलिफ, अलिफ, बा, बा, ता, ता, सा, सा, जीम, जीम, हा, हा, खा, खा, दाल, दाल, ذال، ذال، را، را، زا، زا، سين، سين، شين، شين، صاد، صاد، ضاد، ضاد، طاء، طاء، ظاء، ظاء، عين، عين، غين، غين، فاء، فاء، قاف، قاف، كاف، كاف، لام، لام، ميم، ميم، نون، نون، واو، واو، ها، ها، همزة، همزة، يا، يا، يا. يا। मुफ़रद हुरूफ। मुफ़रद हुरूफ वो होते हैं जो बिल्कुल अकेले हों।
ایک دوسرے سے ملے ہوئے نہ ہوں۔ مفرد حروف کو حروف تہجی بھی کہا جاتا ہے۔ ان کی کل تعداد 29 ہے۔ ان کی ادائیگی میں عربی کا طریقہ معروف جیسے با، تا، سا استعمال کرنا چاہیے، اور اردو تلفظ جیسے بے، تے، سے پرہیز کرنا چاہیے۔ جزاکم اللہ خیرا۔